Hello, everybody. Uh, good afternoon, good evening, and good morning. जहाँ जहाँ से भी लोग हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका शुक्रिया। आप अपना टाइम निकाल के हमारे साथ शामिल हुए हैं। आज का ये तीसरा सेशन है तफसीरी असूलात के मुताबिक बाइबल का मुताला। तो उम्मीद है कि आप सब जो हैं वो खैरियत से हैं और खुदा उनके फजल से आप सब महफूज हैं। आज का जो सेशन है वो शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि हमारे दोस्त हैं इंडिया से जोए मौजूद हैं, अगर वो हमारे साथ शामिल हैं तो हमें दुआ में हमारी रहनुमाई करें ताकि हम इस सेशन को शुरू कर सकें। जी ओके, मेरी आवाज आ रही है जी सर? बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल आ रही है जी आपकी जी, आवाज। मसीह में आपकी सलामती हो और जितने देखने वाले हैं फेसबुक में उनकी भी सलामती हो। आइए एक सेशन को शुरू करने से पहले एक छोटी सी दुआ करें। आसमान और ज़मीन के खालिक का मालिक, हमारे जिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह के बापर खुदा, एक बार फिर से आपके प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आपके तख्ते फजल के पास आते हैं। खुदावन खुदा शुक्रगुजार हैं आपकी तमाम बरकतों के लिए खुदान, ख्वाह जिस्मानी ख्वाह रूहानी खुदान। आपने खुदान बड़े बड़े एहसान हम पे किए हैं खुदावन, उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। और एक बार फिर से शुक्रगुजार है कि आपने अपनी पाक परवरदिगारी में खुदान एक बार फिर से हमको ये मौका दिया कि पिछले हफ्तों की तरह आज भी खुदान आपके खादिम के साथ जूम के वसीले से खुदान, इंटरनेट के वसीले से आज हम फिर इकट्ठा हुए हैं खुदान। और जबकि खुदान आज आपके जो खादिम है महबूब सर खुदान, जब वो तफसीरी उसूल के बारे में हमें बताते हैं खुदावन, पढ़ाते हैं, तो होने दे खुदान कि आप अपनी रूह के वसीले से हमारे जहनों को खुदावन, जितने भी सुनने वाले हैं खुदावन, मुनव्वर करिएगा खुदावन, ताकि खुदान हम पूरी तरीके से खुदान आपके कलाम की अच्छी और खुदावन बड़ी हकीकतों का खुदावन बड़े अच्छी तरीके से उसको हम समझने वाले हो सके खुदावन। आपके पाक खादिम को भी खुदान मैं आपके मजबूत और जोरावर हाथों के हवाले करता हूँ खुदान। हिकमत और फहम की रूह उनको भी अता करिएगा खुदावन, ताकि जब वो बोले खुदावन तो उनका हर एक लफ्ज हमारे लिए बायस बरकत हो खुदावन। और सभी बातों में खुदान आप ही के नाम को जलाल मिले खुदान। हर एक सुनने वाले के लिए खुदान हम शुक्रगुजार है। हम सबके खुदावन ध्यान को अपनी तरफ खुदावन मखसूस कीजिएगा खुदावन, ताकि सभी बातों में खुदान आप ही के नाम को जलाल मिले। इस छोटी सी बिंदी को खुदा सालूस खुदावन यीशु अल मसीह के नाम से मांगता हूँ, सुनिए और कबूल करिए। आमीन आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया। आज कुछ दोस्तों ने पिछली दफ़ा पूछा था कि हर्मेन्यूटिक्स या बिब्लिकल इंटरप्रिटेशन जो है उसके जो असूलात हैं या मुख्तलिफ मैथड्स हैं जिनका मैंने जिक्र किया था, उनको कहाँ से रिसोर्सेज क्या हैं, क्या कहाँ से पढ़ा जाए। तो मैंने चंद किताबों का जो है वो उनको इकट्ठा किया जो मेरे पास हैं। वो मैं आपकी खिदमत में कर देता हूँ अर्ज़। तो आप उनको पढ़ सकते हैं या आप उनको देखकर और उनसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो ये हैं जी वो किताबें जिनसे आप स्टार्ट ले सकते हैं। अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप नीचे जो वाली लाइन है, उसकी जो आखिरी किताब है, हाउ टू रीड द बाइबल फॉर ऑल इट्स वर्थ, इससे शुरू करें और फिर आप को जो है ना वो बेस मिल जाएगी। और बाकी किताबें जो हैं वो बहुत अच्छी हैं। इनमें से कुछ किताबें मेरे पास हैं, पीडीएफ में हैं, बाकी जो हैं हार्ड जो है वो कॉपीज़ हैं। तो अगर आप में से कोई चाहेगा तो मैं उनको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो इससे फिर जो है ना क्योंकि किताबें अक्सर बहुत महँगी होती हैं, तो इससे लोगों की जो ना वो हेल्प हो सके। With that said, let's begin our session. आज मैंने हवाला पहले आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया था। ये पहली सलातीन है, उसका 19वां बाब है और उसकी या 1 से 21वीं आयत यानी पूरा बाब जो है हम उसको देखने की कोशिश करेंगे। इसको मैंने इस उन्वान के साथ इसको देखने की कोशिश की है और वो है डीकमिशनिंग एंड कमिशनिंग।
ख़ास तौर पर मिनिस्ट्री के हवाले से। तो इस सारे बाब को किस तरह से देखा जाए एक ख़ास अप्रोच के साथ, और वो अप्रोच है जिसको हम कहते हैं लिटरेरी क्रिटिसिज़्म, यानी अदबी जो तनकीदी तरीका है उससे के हवाले से हम किस तरह से देख सकते हैं। बाइबल जो है वो है मजमूआ है मुख्तलिफ कहानियों का। इसमें मैंने पहले सेशन में अर्ज़ की थी कि इसमें बहुत खूबसूरत कहानियाँ हैं, लव स्टोरीज़ हैं, इसमें मर्डर है, इसमें सस्पेंस है, इस तरह की हीलिंग की स्टोरीज़ हैं, तो बहुत मजमूआ है मुख्तलिफ जॉनर्स का, सिनफ़ें इसमें पाई जाती हैं। तो उन सिनफ़ों को उनकी पहचान के लिए, उनको उनकी शिनाख्त के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उनको किसी अंदाज़ से देखें जिस अंदाज़ से लिखा गया है। क्योंकि जिन्होंने लिखा है वो आर्टिस्ट लोग थे, मैं उनको आर्टिस्ट कहता हूँ। उन्होंने मुख्तलिफ तराकीब इस्तेमाल की हैं ताकि कहानी को खूबसूरत बनाया जाए और उनको पढ़ने वाला जो है उसको एन्जॉय कर सके। क्योंकि जो लिख रहे थे वो कोई थियोलॉजिकल डिस्कोर्सेस नहीं लिख रहे थे, बल्कि वो अपने दौर के तमाम तर वो चीज़ें जो उनके हाथ में थी या उनके स्किल्स थे, उनके इस्तेमाल करके कहानियाँ लिख रहे थे। तो चलते हैं जी, वो देखते हैं आगे चल के कि कौन-कौन सी चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल की। अगर आप देखें इस पहली स्क्रीन को, तो ये जो चीज़ें हैं, मैं इनके ज़रिए से सारी कहानी को देखने की कोशिश करूँगा। कुछ तारुफ़ होगा थोड़ा-सा, मुख्तलिफ इसका मुख्तसर जो है सियाक़-व-सबाक़ यानी कॉन्टेक्स्ट देखने की कोशिश करेंगे। फिर लिटरेरी डिवाइसेस जो राइटर्स ने इस्तेमाल की हैं, उनमें से चंद एक का मैं ज़िक्र करूँगा, और फिर देखेंगे कि कहानी बढ़ती कैसे है। अगर आप में से लोग ड्रामाज़ देखते हैं, ड्रामे देखते हैं या मूवीज़ देखते हैं, तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि कहानी को जो लिखने वाला है वो किस तरह बढ़ाता है, और मुख्तलिफ जो उसके सीन्स हैं उनमें ये सारी कहानी चलती है। इसके लिए आमतौर पर सीन्स के लिए टेक्निकल लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं थैनलिंग। वो मैं आगे चलकर बयान करूँगा कि वो क्या है। लेकिन मैंने इनको सीन्स में देखा है। 5 सीन हैं इसके, जिसमें इस चैप्टर को या इस कहानी को आगे बढ़ाया गया, और फिर उसमें से हम कुछ अस्बाक देखेंगे और फिर आगे चलेंगे। तो जैसे मैं अर्ज़ कर रहा था कि आज का जो कारी है, अगर या पढ़ने वाला है, रीडर है, जब वो किताब का उन्वान पढ़ता है ना, तो किताब का उन्वान है उर्दू में सलातीन, अंग्रेज़ी में है किंग्स, लेकिन इब्रानी में इसे मलाखीम इसका टाइटल है। तो पढ़ने वाला शायद सोचे कि ये चूँकि इसका टाइटल है सलातीन या किंग्स, तो ये बादशाहों के बारे में शायद किताबें लिखी गई हैं। लेकिन इब्रानी बाइबल जो है वो सलातीन की किताबों को अंबिया यानी नबीईम की फ़हरिस्त में शामिल करता है। अब वो जो हिब्रू बाइबल है वो हमारी जो उर्दू या अंग्रेज़ी बाइबल है उसके मुताबिक उसकी तरतीब नहीं है किताबों की। उसकी किताबों की तरतीब फ़र्क है। तो उसमें ये नबीईम के जो है कैटेगरी में आता है, क्योंकि जो राइटर्स हैं वो नबियों की नबूवतों के बयान में से बादशाहों का ज़िक्र करते हैं। तो लगता यूँ है कि बुनियादी तौर पर उनका बादशाहों के बारे में लिखने की इरादा नहीं, बल्कि नबियों की जो नबूवतें हैं, उनको बयान करते हुए वो बादशाहों का ज़िक्र करते हैं। तो पुराने अहदनामे का जो अगर अदबी तज्ज़िया करें मतन का, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा मदद मिलती है लिखने वाले के, मुसन्निफ़ के इरादों के बारे में। गैरी येट्स कहता है कि अगर कोई शख्स इस्तेमाल की गई अदबी तराकीब को या डिवाइसेस को समझने में नाकाम होता है, तो वो अल्लाहियाती पैगाम को समझने में भी नाकाम रहेगा। तो इस लिहाज से
ہم جب ٹیکسٹ کو پڑھتے ہیں تو پھر ٹیکسٹ میں سے دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اس میں کون کون سی ڈیوائسز، لٹرلی ڈیوائسز استعمال ہوئی ہیں۔ تو اس میں آگے چل کر میں چند ایک کا ذکر کروں گا جیسے میں نے عرض کیا، لیکن اوور آل اگر آپ ایلیا کی کہانی جو 19ویں باب میں بیان کی گئی ہے، اس کا بنیادی جو سیاق و سباق ہے، کانٹیکسٹ ہے، وہ 17ویں اور 18ویں باب میں ہمیں ملتا ہے۔ ایلیا جو ہے وہ 17ویں باب میں اچانک ظاہر ہوتا ہے سٹوری میں، اور پھر وہ کریت میں جاتا ہے، وہ اعلان کرتا ہے 3.5 سال کے فیمن کا یا قحط کا۔ تو اس کی وجہ سے، قحط کی وجہ سے پھر جو اخیب بادشاہ ہے یا ایہاب بادشاہ جو ہے وہ اس کو گرفتار کرنے کی کوشش کرتا ہے یا اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ایلیا جو بھاگتا ہے اور پھر جا کر کریت کے نالے کے پاس ٹھہرتا ہے، سارپت میں جا ٹھہرتا ہے ایک بیوہ کے پاس۔ تو کہانی پھر آگے چلتی ہے کہ 350 سال کے بعد ایلیا جب دوبارہ ظاہر ہوتا ہے تو پھر بارش کا اعلان کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 18ویں باب میں آپ دیکھتے ہیں کہ بہت بڑا شو ڈاؤن ہوتا ہے بال کے نبیوں کے درمیان اور ایلیا کے خدا کے درمیان۔ تو اگر آپ کہانی کو جانتے ہیں تو پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ پھر ایلیا جو ہے وہ بال کے نبیوں کو کا مذاق اڑاتا ہے ان کو۔ پھر آگے چل کر چونکہ ان کی دعا سنی نہیں جاتی تو ایلیا کی دعا سنی جاتی ہے، اور ایلیا جو ہے اس لحاظ سے فتح مند ثابت ہوتا ہے اور بال کے نبیوں کو پھر وہ قتل کرتا ہے۔ اور جب وہ بال کے نبیوں کو قتل کرتا ہے تو آہب بادشاہ جو ہے یا اخیب بادشاہ جو ہے وہ جا کر ایزبل اپنی بیوی کو اس سارا واقعہ سناتا ہے۔ تو جب یہ واقعہ وہ سناتا ہے تو پھر آگے سٹوری جو ہے وہ اس کا آغاز ہوتا ہے آج کے چیپٹر کا۔ تو آج کا چیپٹر جو ہے پھر چلتا ہے تو اس میں مختلف چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں، جو میں نے کہا تھا کہ لٹریری ڈیوائسز جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ پہلی جو لٹریری ڈیوائس استعمال ہوئی ہے اور جس کا ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں، آبزرو کر سکتے ہیں، وہ ہے ایزبل جو ہے وہ قتل کرنا چاہتی ہے ایلیا کو۔ تو اس میں پہلی ڈیوائس جو ہے وہ ہے آئرنی یا طنز۔ اب کس طرح سے طنز ہم دیکھ سکتے ہیں، 19ویں باب کی دوسری آیت میں ایزبل جب اس بات کا وعدہ کرتی ہے کہ وہ ایلیا کو قتل کرے گی تو 17ویں آیت میں جا کر یہ طنز واضح ہوتی ہے جب خدا ایزبل اور اخیب کے خاتمے کا وعدہ کرتا ہے۔ تو رائٹر جو ہے وہ طنز کرتا ہے کہ ایزبل ایلیا کو مارنا چاہتی ہے لیکن خدا جو ہے وہ ان دونوں کا خاتمہ کرنا چاہتا ہے۔ تو یوں ایک طنز ہمیں نظر آتی ہے، اور یہ طنز سے بھی بڑھ کر ہے کیونکہ ایزبل جو ہے اپنی موت کا خود اعلان کرتی ہے۔ وہ کس طرح کہ وہ ایلیا کو مارنا چاہتی ہے تو اس کے نتیجے میں اس کی موت کا اعلان ہوتا ہے۔ تو یوں کہہ لیں کہ وہ ایلیا کو مارنے کا اعلان نہیں کرتی بلکہ اپنی موت کا اعلان کرتی۔ تو یہ طنز جو ہے شاید اس لیے ریکارڈ کی گئی ہے کہ یہ خدا کے شریر کے خلاف جو انصاف اور اپنے لوگوں کی نگہبانی کو ظاہر کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ تو یہ ایک طنز ہمیں نظر آتی ہے۔ دوسری جو ہے وہ ایلیا، اخیب اور بال کے پیروکاروں میں ایک جو جنگ ہے وہ نظر آتی ہے، اور اس میں اخیب اور بال کے پیروکاروں پر جب ایلیا غالب آتا ہے تو اخیب تو کچھ نہیں کرتا، لیکن
एजबल और यसीरत के अंबिया फिर भी बाकी बचे रहते हैं। ये 18वें बाब की 19वीं आयत में आप देख सकते हैं। एजबल बाल की उतनी ही वफादार नजर आती है जितना एलिया इसराइल के खुदा का वफादार नजर आता है। तो ये एक जो है आयरनी है, पाई जाती है, तंज है। जैसे एलिया ने बाल के नबियों का सफाया किया या उनको मारा, एजबल ने खुदा के नबियों का को मारा और उनका सफाया करने का उसने ऐलान किया। फिर तीसरी जो आयरनी है वो हमें नजर आती है कि एलिया समझता था कि वो ही अकेला बचा है, खुदा का जो आप कह लें संजीदा परस्तार वो ही बचा है, और वो इस बात का जिक्र करता है बार बार। तो आगे चलकर हम देखेंगे। लेकिन इस कहानी के आखिर में, चैप्टर के आखिर में उसको पता चलता है कि खुदा कहता है कि मैं तमाम तर मुसीबतों के बावजूद, अपने लोगों पर हमलों के बावजूद, उनके मारे जाने के बावजूद वो 7,000 अपने वफादार जो है वो बचा रखेगा और रख छोड़ेगा। अगर आप आगे चलें तो देखें कि एलिया खुदकशी की करना चाहता है, ही वांट्स टू कमिट सुसाइड, लेकिन ना सिर्फ उसकी जान बचाई जाती है बल्कि उसे और मुश्किल काम सौंपा जाता है, उसे और असाइनमेंट जो है दी जाती है। तो ये चंद बातें हैं जो आयरनी है इस टेक्स्ट में पाई जाती है। तंज के हवाले से इसको लिटरेरी देखते हैं कमेंटेटर्स और स्कॉलर। फिर एक और लिटरेरी डिवाइस जो है इस्तेमाल की है वो है कॉन्ट्रास्ट। कॉन्ट्रास्ट जो मुतजाद चीज है वो कैसे है कि एजबल अपने कासद भेज दिया। कासद है इब्रानी में मलक, जहां से मलक निकला है लफ्ज मलक, कासिद, मैसेंजर। एजबल के मैसेंजर हैं, लेकिन आगे जाकर 5वीं आयत में जो फरिश्ता है उसके लिए भी इब्रानी में मलक ही इस्तेमाल हुआ है। तो वो खुदा का कासद है और एजबल का कासद है। दो कंट्रास्ट हैं, एक मौत की खबर लाता है और दूसरा जान बचाने के लिए, रिवाइव के लिए एलिया के पास आता है। दूसरा कंट्रास्ट हम देखते हैं कि खुदा आग, जलजला और आंधी में, जैसे मुख्तलिफ दूसरे औकात में वो जाहिर हुआ, वो जाहिर नहीं हुआ एलिया के साथ, बल्कि वो नरम और बड़ी धीमी आवाज में जाहिर हुआ है। जलजला आया है, आंधी आई है, आग नजर आई है, लेकिन खुदा उसमें नहीं था, वो धीमी आवाज में जाहिर हुआ है। ये आपको कंट्रास्ट इस कहानी में नजर आएंगे। एक और जो है वो तरकीब इस्तेमाल हुई है जिसे अंग्रेजी में कहते हैं इंटरटेक्सचुअलिटी, यानी मतन के जो ताल्लुक है बाइबल के मुख्तलिफ किताबों में, जो मतन का ताल्लुक है, उनका रिलेशनशिप है, वो जाहिर होता है इस टेक्स्ट में। मसलन 12वीं आयत में जैसे मैंने अर्ज किया था कि आग, जलजला और आंधी में जाहिर होने की बात है खुदा का, जो दूसरे बाइबली जो टेक्स्ट हैं उनसे ताल्लुक जाहिर करता है। मिसाल के तौर पर खरूज की किताब के 19वें बाब में, और ये सारे हवाले मैंने आपकी खिदमत में लिख दिए हैं, सबका मैं बयान नहीं करना चाहता टाइम बचाने के लिए। तो लेकिन आपको अगर खरूज की किताब की कहानी याद हो तो जब मूसा पहाड़ पर जाता है तो किस तरह से लिखा है कि पहाड़ जो है वो वो शेकन, उसको तो हिल गया, और आग में और बादल में खुदा जो है मूसा से बातें करने लगा। फिर आग का जहाँ जिक्र आता है, जलती झाड़ी और मूसा की तरफ इसका इशारा हमें लगता है। और खुदा जो है इस तरह से दोनों लोगों पर, मूसा और एलिया पर जाहिर होता है। पर एलिया और मूसा दो ऐसी शख्सियात हैं पुराने अहदनामे की, जो इनका बनी इसराइल में और आज तक उनका बहुत बड़ा नाम है और बहुत बड़े लोग समझे जाते हैं।
एक तो वजह यह है कि खुदा जो है कि बराह रास्त या थियोक्रेसी का जो एक क्रिएटर है, मूसा जो है वो खुदा की बराह रास्त हुकूमत एक का आप कह लें आगाज करता है बनी इसराइल। लेकिन जो एलिया है वो उसको रिस्टोर करता है, उसको जो ना आप कह लेंगे रिवाइटलाइज करता है, वो दोबारा बहाल करने वाला है। दोनों गैर मामूली किरदार के हामिल और रूह से मामूर लोग नजर आते हैं। एक शरीयत देने वाला है और दूसरा अंबिया का आप कह लें कि लीडर बनता है। इसीलिए शायद यीशु मसीह पर जब आप देखते हैं उसकी जो जब शक्ल तब्दील हुई तो वहां पर मूसा बतौर शरीयत देने वाला और एलिया जो है वो नबियों का लीडर बनकर सामने आता है। दो इराज को जाहिर करता है, वो यीशु मसीह पर दोनों जाहिर होते हैं। और फिर दोनों की जो मौत है वो बड़ी जो है ना आप कह लें कि मिस्टीरियस है। वो इस लिहाज से भी इनमें ममासलत पाई जाती है। आयत 8वीं और 9वीं में 40 दिन और 40 रात का हुरब तक का सफर का जिक्र हमें मिलता है एलिया का, जो मूसा के हुरब पर जाने की याद दहानी है। यह सफर बहुत लंबा था, ये 200 मील का सफर था। मूसा भी 40 दिन और 40 रात जो है वो गायब रहा बनी इसराइल में से, और खुदा के साथ वो रफाकत रखता रहा। 40 दिन या 40 रात ये जरूरी नहीं 40 दिन और 40 रात जैसे हम समझते हैं, बल्कि ये बाइबल में एक लंबे अरसे को बयान करने का एक तरीका है। फिर जैसे मैंने कहा था कि ये एक मूवी की तरह है, और मूवी में आप देखते हैं कि बहुत से किरदार होते हैं, बहुत से जो है कैरेक्टर्स पाए जाते हैं। तो अब इस कहानी को जब पढ़ते हैं 19वें बाब में बहुत सारे हमें किरदार नजर आते हैं, जिसको मैं कहता हूँ हीरो है एक, जैसे मूवी में होता है। एलिया एक हीरो के तौर पर सामने नजर आता है, अगरचे हीरो दरअसल खुदा है। लेकिन खलनायका जो अब कह ले विलन जो है वो एजबल नजर आती है इस कहानी में, और दरअसल बाल है या ये सीरत जो है, ये दो हैं विलन्स, या आप कह ले अखियब और एजबल जो हैं वो हैं विलन। फिर हम कासद नजर आते हैं खुदा के और एजबल के। एलिया का खादिम है, अलीशा है और खुदा है। और देखें आप कितने कैरेक्टर्स हमें इस कहानी में नजर आते हैं जो अपने पार्ट प्ले करते हैं इस सारी कहानी को आगे डेवलप करने में। अब चलते हैं आगे कि इस कहानी को किस तरह से हम डिवाइड कैसे कर सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस कहानी को या पूरे मतन को 5 मनाजर में या 5 सीन्स में तकसीम करके देखा जा सकता है। अब लिटरेरी अगर आप देखें या अदबी तौर पर देखें तो इनको कहते हैं पैनल्स या पैनलिंग। अब पैनल या पैनलिंग उसको कहते हैं कि अगर एक एक्शन रिपीट होता है और जब वो एक्शन रिपीट होता है तो हर दफा उसका जो रिजल्ट है वो मुख्तलिफ होता है, उसको कहते हैं पैनलिंग। मैं फिर कहता हूं कि अगर कोई एक्शन जब रिपीट होता है तो हर दफा उसके रिपीट होने के बाद उसका रिजल्ट जब मुख्तलिफ होता है तो उसको कहते हैं पैनलिंग। मैं इनको सीन्स कहता हूं क्योंकि मैं समझता हूं कि ये आसान है इस तरह से देखना कहानी को। तो पहला सीन जो है वो हमें देखने को मिलता है आयत 1 से 4 में। इजबल जो है वो एलिया को मारने का ऐलान करती है, यानी वो उसके खून की प्यासी नजर आती है, इसलिए कि वो अपनी हुकूमत और आपका स्टेट सपोर्टेड जो रिलीजन है, मजहब है, उसकी सिक्योरिटी या सालमियत को खतरे में देखकर वो हीरो जो है उसको मुजरम करार देती है। आप उसको कह लें कि ये उस पर चार्ज है तौहीन मजहब का और ब्लास्फेमी का, कुफर का। तो यूं उस पर 2 इल्जाम लगाकर
वो उसको मारना चाहती है, उसको मुजरिम करार देती है। एलिया और उसके हामी जो है वो 18वें बाब में जश्न मनाने की आप कह लें कि करीब थे या जश्न मना रहे थे, और उनका जो जश्न है वो अधूरा रह जाता है। यहाँ तक कि हीरो जो है वो अपनी जान बचाने की खातिर वो भागता है, और ऐसा ऐसा भागता है कि वो बेअबानी तन्हाई को महफूज तरीन जगह समझता है। अगर अब अगर आप मुशाहदा करें तो एक ही जुमले में एलिया जो है वो 3 हालतों में से निकलता है या जगहों में से निकलने का हमें अंदिया मिलता है, इशारा मिलता है। मसलन पहला जो है वो जिस एरिया से या जिस हालत से वो निकलता है वो शुमाली और जनूबी सल्तनतों से बाहर निकल जाता है। एलिया जो है उसका जो दौर नबूवत या एरिया जो उसकी नबूवत का था वो था शुमाली सल्तनत। तो वहां से किरमल के पहाड़ से वो भागता है और ऑल द वे डाउन साउथ वो जाता है, और बीर सबा जो यहूदा की जनूबी सरहद पर वाक़या था, वहां पहुंचता है, और फिर वहां से वो बियाबान में दाखिल होता है। तीसरा जो है वो इंसानी रफाकत को छोड़कर, यहाँ तक कि वो अपने खादम को छोड़कर भी वो तन्हाई को गले लगाता है। तो एक ही जुमले में आप देखते हैं कि 3 हालतों में से वो निकलता है। फिर अगर आप देखें मैं आपको अंदाज़ा अगर आप देखें नक्शे पर, तो ये जो आप ग्रेट सी जो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं किरमल का पहाड़ बिल्कुल वो ऊपर ये नॉर्थ में है, और नॉर्थ में से वो चलता है, और वो यहाँ जो सेकंड जो मिडल में मैंने लगाया है सर्कल, वो बीर सभा है, वहाँ पे आता है। वहाँ से फिर वो सफ़र करते हुए माउंट होरब पर आप देखें बिल्कुल नीचे जाता है, और फिर उसको ऑल द वे अप ये एबल मोहल्ला की तरफ उसको जाना पड़ता है। लेकिन उस पे बात करते हैं हम बाद में। अब दूसरा जो मंज़र है, वो हमें 8वीं से 5वीं से 8वीं आयत में नज़र आता है। यहाँ पर एलिया खौफज़दा और गमगीन हालत में दरख्त के नीचे सोया हुआ हमें मिलता है। वहाँ पर खुदा का फरिश्ता या कासिद आता है और उसे मौजज़ाना तौर पर खाना मुहैया करता है। अब यहाँ पे ये बात नोट करने की है कि ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि एलिया को मौजज़ाना तौर पर खाना मुहैया हुआ है या खुराक मुहैया हुई। इससे पहले भी 2 दफ़ा उसको ये तजुर्बा हो चुका है। जैसे मैंने कहा था वो क्रीत के नाले के पास कौवे जो हैं उसको दिन 3 वक़्त का खाना पहुँचाते थे, और फिर जो बेवा है उसके घर में भी उसको खाना रोज़ाना तौर पर मुहैया किया गया था। अब यहाँ पे भी उसको ये खुराक मिलती है, और खुराक उसको जब दी जाती है तो फिर उससे कहा जाता है कि आगे सफ़र बहुत लंबा है, और होरब तक पहुँचने के लिए उसमें तवानाई का होना या फिज़िकली उसको स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है। लेकिन सवाल ये है कि जब आप कहानी पढ़ते हैं कि अगर एलिया वाक़ई मरना चाहता था, जैसे वो इस पहाड़ के इस दरख्त के नीचे ये तकाज़ा करता है खुदा से कि मेरी जान ले ले। अगर वो वाक़ई मरना चाहता था, तो फिर वो 100 मील का सफ़र, तकरीबन 100 मील का सफ़र तय करके बीरसभा तक क्यों आया? अगर वो मरना चाहता था तो उधर ही मर जाता, करमल के पहाड़ पर या उस यशबल के हाथों जान दे देता। वो इज़राइल में ही मर जाता। लेकिन लगता ये है कि वो अपनी मिनिस्ट्री से, अपने काम से अब तंग आ चुका है, और अपनी गमगीनी के बायस वो बहुत जल्द अपनी खिदमत और खुदा के एहतराम, उसकी फरमाबरदारी और उसकी तामील को भूल जाता है, और बस उसका फ़ोकस ये है कि अब मैं बस मर जाऊँ, मेरी जान ले ले ऐ खुदा। यहाँ तक कि वो कहता है कि अब बहुत हो चुका। तो टेक्स्ट को पढ़ते हुए हमें ये
देखना पड़ता है कि बहुत हो चुका, इट्स एनफ कहने का हक उसको किसने दिया? खुदा ने उसे अपनी खिदमत के लिए बुलाया था और ये खुदा ही है जो इसका एहतमाम करेगा। मूसा को ये हक नहीं है कि वो ये कहे कि ये अब बस। तीसरा सीन जो है वो 9वीं से 11वीं आयत में हमें नजर आता है। एलिया होरब के पहाड़ पर दिखाई देता है। अब आपको ये अंदाजा होगा कि होरब के पहाड़ पर एलिया, जब से मूसा का तजर्बा हुआ है, जब बनी इसराइल मऊदा मुल्क में या प्रोमिस्ड लैंड में आकर बसे हैं, उस वक्त से अब तक एलिया तक कोई बंदा होरब के पहाड़ की तरफ नहीं गया दोबारा। लेकिन जो एलिया है अब होरब के पहाड़ पर जाता है। ये वही पहाड़ है जहां पर मूसा को, जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि खुदा जाहिर हुआ, वहां पे उसको शरीयत अता की गई और वो होरब के पहाड़ पर उस गार में गया है। चंद स्कॉलर्स कहते हैं कुछ कि ये बिल्कुल वही गार थी जहां पर खुदा से मूसा ने दरखास्त की थी कि मुझे तू अपना चेहरा दिखा, और फिर खुदा उस जो गार है उसमें से गुजरा था, तो मूसा ने खुदा का चेहरा तो नहीं लेकिन उसकी बैक साइड लिखा है देखी थी, क्योंकि खुदा ने कहा था कि मुझे देखकर कोई जिंदा नहीं रह सकता। ये वही गार है जहां पर एलिया गया है और उसी गार में वो ठहरता है और उसे खुदा का इस तरह से तजर्बा होता है। और जब खुदा उसे पूछता है कि तू यहाँ क्या कर रहा है, तो वो 2 दफा कहता है, 2 दफा इस बाब में और 1 दफा 18वें बाब में वो अपना जवाब दोहराता है। वो कहता है कि मैं अकेला मैं ही बचा हूं और अब वो मुझे भी मारना चाहते हैं। यानी वो तमाम बनी इसराइल को अहद अदूली का इल्जाम देता है। शायद ईज़बल के ताउन से जो बनी इसराइल हैं उन्होंने कुर्बानगाहें मिस्मार की थी और ये दुरुस्त बात है। 18वें बाब की 30वीं आयत में उन्होंने अंबिया को भी कत्ल किया। वो इस प्रोग्राम के बारे में शिकायत करता है जिसके तहत यहोवा के मानने वालों का सफाया किया जा रहा था और वो समझता है कि वो अकेला ही बचा था, लेकिन अब शायद ज्यादा देर तक नहीं। लेकिन ये दुरुस्त बात नहीं थी। अगर आपने 18वां बाब पढ़ा है पहली सलातीन का, तो अब्दिया जो है उसने 100 के करीब खुदा के वफादार लोग जो थे या नबी थे उनको एक गार में रखा था जिनको वो खुराक देता था। तो मूसा का ये दावा कि वो अकेला ही बचा था, ये दुरुस्त नहीं है। शायद वो किरमल पर एक बड़ी बेदारी को भूल गया था जब उसने बाल के नबियों को मारा था उस वक्त। सॉरी सर, आप क्या बोल रहे हैं? जी मैंने कहा सॉरी सर, आप दूसरी दफा आपने एलिया की जगह मूसा बोल दिया, तो अच्छा इसको जरा। जी हाँ जी, शुक्रिया थैंक यू। जी। एलिया जो है, हाँ जी, एलिया जो है वो ये बात भूल गया है कि किरमल के पहाड़ पर जब बाल के नबियों को खत्म किया था उसने, तो एक बहुत बड़ी बेदारी आई थी और लोग बहुत एक्साइटेड हो गए थे। लेकिन वो उसको भूलकर वो ये समझता है कि मैं ही बस अब अकेला बचा हूँ और तो कोई है नहीं। दरख्त के नीचे जब वो सोया है तो दौरान सफर और दरख्त के नीचे लेटे उसकी नजरें जो हैं बस खुद पर ही जमी हैं। ही थिंक्स ही इज द ओनली वन लेफ्ट। यानी उसकी खुदा पर नजरें नहीं है, उस काम पर जो खुदा ने उसके वसीले से किया उस पर नहीं है, बल्कि उसकी नजरें अपने आप पर जमी है। चौथा सीन जो है वो 11वीं से 18वीं आयत में हमें नजर आता है। एलिया आंधी, जलजला, आग और आखिर में खुदा की धीमी आवाज को सुनता है। जैसे मैंने पहले अर्ज किया था, इसी मुकाम पर मूसा बनी इसराइल के साथ कश्मकश का शिकार हुआ था और उसने खुदा से रहम की इस्तदा की थी ताकि उसे यकीन रहे कि खुदा उसके साथ है। और जब
ایلیا خدا سے شکایت کرتا ہے تو وہ اسے بھی وہی یقین دہانی کراتا ہے. وہ آگ اور زلزلے اور آندھی میں بھی آ سکتا تھا جیسے اس نے بنی اسرائیل اور موسیٰ سے کیا، لیکن خدا ایلیا کے ساتھ پہلے اس طرح سے ظاہر ہو چکا تھا. اب وہ اکیلا دیکھ کر نبی کو اور اس طرح سے تھکا ہارا اور ڈیجیکٹڈ ڈس اپوائنٹڈ دیکھ کر بڑی نرمی سے اس کے پاس آتا ہے اور اس سے ہم کلام ہوتا ہے. اور جب ایلیا خدا کی آواز کو پہچانتا ہے تو لکھا ہے وہ اپنے منہ کو ڈھانپ لیتا ہے. 13ویں آیت. چوتھا سین، پانچواں سین، یہ 19ویں سے 20ویں آیت میں ہمیں نظر آتا ہے. ایلیا جو ہے وہ جاتا ہے، اس کو خدا کہتا ہے کہ الیشا کو ڈھونڈ اور اسے مسا کر. ایلیا جو ہے جا کر الیشا کو ڈھونڈتا ہے اور اپنا جبہ جو ہے ہم کہہ لیں کہ اس کے پاس جو کمبل تھا یا اس کا جو صافہ تھا وہ اس پر ڈالتا ہے اور اسے جانشین مقرر کرتا ہے. ایلیا کا نبوتی دور جو ہے وہ اختتام کی طرف بڑھتا ہے، تاہم اسے خود اپنا جانشین مسا کرنے کی ذمہ داری سونپی جاتی ہے، اور جو آسان کام نہیں ہے. اس کو ہم آگے چل کر دیکھیں. تو یہاں سے پھر آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے کہانی جو ہے وہ بڑھتی ہے اس طرف کہ ڈی کمیشننگ ہوتی ہے ایلیا کی. اس کی جو خدمت کی جو دور ہے وہ اختتام کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو وہ کیسے ہے، اس کے عوامل کیا ہیں، اس کی وجوہات کیا یا ریزنز. میں کہوں گا کہ پروسیس ہے، یہ ایک دم سے ختم نہیں ہوا، یہ بلکہ یہ ایک پروسیس ہے، اور اس کی وجوہات بھی ہمیں اس ٹیکسٹ میں نظر آتی ہیں. تو پہلی وجہ تو ہمیں نظر آتی ہے کہ یہ انسانی ناکامی ہے، ایز اے ہیومن فیلئر. ایلیا جو ہے اپنی جرت اور دلیری کے لیے جانا چاہتا تھا، لیکن اسی بات میں جی سوری ٹو ڈسٹرب یو سر، لیکن آپ کی شاید سلائیڈز جو ہے وہ ٹلٹڈ آ رہی ہے، سیدھی نہیں آ رہی ہے. مے بی دس از بیکاز ڈیو ٹو نیٹ ورک ایشو، مے بی آئی ایم فیسنگ دس پرابلم. آپ دوسروں کی ایک بار رائے لے لیجیے، کیونکہ جو سلائیڈز ہے وہ سیدھی نہیں آ رہی، ٹلٹڈ آ رہی ہے، سو اٹس ناٹ ایبل ٹو، اٹس ناٹ ریڈیبل. اچھا میرے پاس تو ٹھیک ہے، دوسرے لوگوں کی بھی یہ اس طرح سے ہے کوئی مسئلہ؟ ٹھیک ہے، ہاں جی ٹھیک ہے. اچھا اور کسی کو ہے ایسا مسئلہ کہ جی نو سر ٹھیک آ رہی ہیں. اچھا ٹھیک آ رہی ہے. ہاں جی، تو وہ شاید نیٹ ورک پرابلم ہو برادر. ہاں جی، تو میں ویسے اپلوڈ کر دوں گا، دیٹس اوکے، میں اپلوڈ کر دوں گا ویسے بھی، تو آپ کو مل جائیں گی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا جی، پہلی جو ہے چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ ہیومن فیلئر، انسانی ناکامی. ایلیا جو ہے اپنی جرت اور دلیری کے لیے جانا جاتا تھا، لیکن اسی بات میں وہ ناکامی کا سامنا کرتا ہے. اب 18ویں باب میں وہ بہت بڑا مارتا ہے، ایک بہت بڑی فتح اسے حاصل ہوتی ہے. was a great demonstration of God's power through him. لیکن یہاں پر وہ ناکام ہوتا ہے، اور اکثر لوگ جس چیز میں وہ زیادہ آپ کہہ لیں کہ اسٹرانگ لگتے ہیں اسی بات میں وہ ناکام ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا جی اردو میں، گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. تو جو میری طرح سمندر میں جاتا ہی نہیں ہے، جس کو تیرنا نہیں آتا، وہ کیسے ڈوبے گا؟ وہی ڈوبتے ہیں نا جو تیرنا جانتے ہیں، کیونکہ ان کو اپنا کانفیڈنس ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہی چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ ایلیا جو ہے وہ بڑا جرت والا شخص نظر آتا ہے، اور وہاں پہ آ کر اس کی جرت جو ہے وہ جواب دیتی نظر آتی ہے. وہ بہادر تھا، لیکن ایک ملک اور ایک عورت کے غضب سے وہ خوف زدہ ہو کر بھاگ نکلتا ہے. موسیٰ بھی ناکام ہوا، اس نے بھی جلد بازی کی. جب خدا نے اسے کہا تھا کہ ایک دفعہ تو جو ہے وہ اپنا عصا مارنا چٹان پر، اس نے 2 دفعہ کیا جلد بازی میں. اگرچہ وہ لکھا ہے کہ بہت حلیم تھا، وہ انسانوں میں بہت حلیم تھا، تو بھی وہ اپنے غصے اور جوش کے باعث، جلد بازی کے باعث وہ بھی ناکام ہوا.
ایک دفعہ ابراہیم ایمان میں ناکام ہوا، آپ جانتے ہیں، اگرچہ وہ ایمانداروں کا باپ کہا جاتا ہے، لیکن اسی بات پر وہ ناکام ہوا۔ ایوب جو ہے وہ صبر کا نشان سمجھا جاتا ہے، لیکن اسی بات میں وہ ناکام ہوا۔ وہ خدا سے شکایت کرتا ہے، لوگوں سے، اپنے آپ کو وہ کوستا ہے۔ یہ اسپرجن ان چیزوں کا وہ ہے نشاندہی کرتا ہے۔ پھر دوسری بات، ایلیا کی حوصلہ شکنی کے رد عمل میں خدا اسے یقین دہانی کے باوجود ایلیا کی سوچ نہیں بدلتی۔ خدا بار بار اسے کہتا ہے کہ تو یہاں کیا کرتا ہے۔ وہ اسے بتاتا ہے کہ منسٹری کا کام ابھی ختم نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود وہ اپنا جواب یہی دہراتا ہے، نہیں میں اکیلا بچا ہوں۔ خدا نے اسے 18ویں باب میں اپنی طاقت کا جو ہے وہ دکھایا سارا کارنامہ۔ اس سے پہلے بھی اس نے ایلیا کے ساتھ اپنے وفاداری کا اسے یقین دلایا، ابھی بھی دلا رہا ہے اس چیپٹر میں بھی، لیکن اس کا ایک ہی ہے مانترا کہ نہیں، لوگوں نے تیری وفاداری چھوڑ دی ہے، میں اکیلا ہی بچا۔ پھر بھی خدا بڑی نرمی سے اس کے ساتھ پیش آتا ہے اور اس کو ایک لارجر پکچر دکھاتا ہے، بڑی تصویر دکھاتا ہے اور اس کے سامنے رکھتا ہے۔ تیسری بات جو ہے، جب ایلیا اپنی ناکامی کا تجزیہ کرتا ہے تو وہ انسٹنکٹیولی، جبلتی طور پر اپنی نااہلی کو مورد الزام ٹھہراتا ہے۔ He thinks that he has failed God or himself۔ اپنی صلاحیت جو ہے وہ اس پر وہ اس کو نہیں دیکھتا، اس کام کو نہیں دیکھتا جو اس کے وسیلے سے ہوئے ہیں، بلکہ وہ اپنے آپ کو ایک ناکام شخص سمجھتا ہے۔ چوتھی بات، اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی ناگزیری کا بھی اعادہ کرتا ہے۔ he presents himself as indispensable person، یعنی اس کے بغیر کام نہیں چلے گا شاید۔ مجھے یہاں پہ ایک بات یاد آئی، کافی سالوں کی بات ہے، جب میں پاکستان میں ایک دفعہ گیا تو میرے کچھ دوست تھے، وہ کہتے جی ہم آپ کو ایک شخص کے ساتھ ملانا چاہتے ہیں، وہ بہت بہت بڑا اہم شخص ہے، اس نے یہ کیا وہ کیا اور وہ مسیح میں آیا ہے، بڑا عالم شخص ہے۔ تو میں اس سے ملنے گیا ان کے اسرار پر۔ گفتگو کے دوران اس نے مجھے کہا جی دیکھیں، میں اتنا کچھ چھوڑ کر مسیح کے پیچھے چلنا شروع ہوا ہوں، میری جان کو خطرہ ہے، تو آپ ذرا سوچیں کہ اگر میں مارا گیا تو پھر خدا کا کام کیسے چلے گا۔ تو پھر میں نے یہی حوالہ اس کی خدمت میں عرض کیا، میں نے کہا ایلیا بھی جب اپنے آپ کو یہی کہتا تھا کہ میں ہی اکیلا بچا ہوں، اگر میں مر گیا تو پھر کیا ہوئے گا۔ تو لوگ اپنے آپ کو کبھی کبھی خدا کی خدمت میں ناگزیر سمجھتے ہیں کہ خدا کی جو کام ہے، خدا کا کام ہے، جو اس کی خدمت ہے، وہ ان پر انحصار کرتی ہے، اگر وہ نہیں ہوں گے تو پتہ نہیں کی ہو جائے گا۔ لیکن اس کی خدمت کا کام جاری رہتا ہے، لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، خدا کا کام ہمیشہ آگے بڑھتا رہتا ہے۔ تو ایلیا کی غلط فہمی اور حوصلہ شکنی کا ازالہ کرتے ہوئے خدا اسے 3 ذمہ داریاں دیتا ہے۔ وہ مرنا چاہتا ہے، یاد رکھیں، وہ مرنا چاہتا ہے، لیکن خدا اسے 3 اور کام دیتا ہے۔ یعنی ہزائیل جو ہے، جو ارام کا بادشاہ ہے، اور یاہو بن نمسی اسرائیل کا بادشاہ ہونے کے لیے وہ اس کو کہتا ہے کہ ان کو جا کے مسا کر، اور تیسرا الیشیا کو۔ یوں کہہ لیں آپ کہ خدا اسے ایک بہت بڑا پروگرام دیتا ہے، سیاسی، معاشرتی، مذہبی اور روحانی قیادت کی تبدیلی۔ اس بگ کہہ لو کہ کیبنٹ شفل، ساری جو ٹوٹل جیسے ریفرمیشن کا دیتا ہے۔ وہ مرنا چاہتا ہے، لیکن خدا اسے ایک اور بہت بڑا کام اس سے کروانا چاہتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے، جہاں تک ہمیں معلوم ہے، جو ببلیکل ریکارڈز ہیں، اس میں ایلیا کو جو ہے نا ایک لمبا سفر طے کر کے، ہورب سے جا کے وہ پھر نارتھ میں جا کے 300 میل کا سفر طے کر کے وہ 3 ذمہ داریوں میں سے ایک ہی ذمہ داری جہاں تک ہمیں ببلیکل ریکارڈز میں سے پتہ چلتا ہے وہ پورا کرتا ہے، اور وہ ہے الیشا کو مسا کرنا۔
दूसरे 2 लोगों को अलीशा ने मसा किया, एलिया ने ज़ाती तौर पर खुद जाकर उनको नहीं किया। आखिरी हिस्सा जो है, जो मैंने कहा कि डीकमिशनिंग का प्रोसेस शुरू हो गया एलिया का, लेकिन इसके साथ-साथ जो है कमिशनिंग का प्रोसेस भी खुदा ने उसको दे दिया, प्रोग्राम दे दिया, और वो था एलीशा की बुलाहट। पुराने अहदनामे में बिलखसूस और कलाम मुकद्दस में बिलअमूम जनरली ये पहला वाक़या है अलीशा की बुलाहट का, पहला या अलीशा को मसा करने का पहला वाक़या है जहां खुदा किसी नबी को दूसरे नबी के वसीले से बुलाता है, वरना वो बराह रास्त डायरेक्टली अंबिया को बुलाता रहा है, लोगों के वसीले से नहीं, अंबिया के वसीले से नहीं बुलाया किसी को। मिसाल के तौर इब्राहिम है, मूसा है, सैमुअल है, यूसाया है, यर्मिया, यानी आमोस और हिजकिय्याह और दूसरे इस तरह के नबी, उनको डायरेक्ट खुदा ने कॉल किया है। लेकिन यहाँ पे एलिया के वसीले से वो बुलाता है। सवाल है क्यों? मैं समझता हूँ इसलिए कि वो एलिया की हौसला अफजाई करना चाहता था। वो, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, कि वो उसके दिखाना चाहता था कि लोग आते जाते रहते हैं, खुदा का काम जारी रहता है, ये खत्म नहीं होता। दूसरी बात उसकी करेक्शन के लिए कि खुदा का काम किसी एक शख्स पर मुनहसर नहीं है। अगर ये लोग बात समझ जाएं, आजकल भी हमारी मिनिस्ट्रीज में जितने लोग मिनिस्ट्रीज में या सीट्स पे बैठे हैं, कुर्सियों पे बैठे हैं, और ये समझते हैं कि अगर वो नहीं होंगे तो इदारे नहीं चलेंगे, मिशनें नहीं चलेंगी, कुछ नहीं चलेगा अगर वो चलेगा। उनके लिए ये करेक्शन है, जिस तरह एलिया के लिए था, कि खुदा का काम जो है किसी शख्स पे मुनहसर नहीं है, खुदा किसी को भी इस्तेमाल कर सकता। जैसे मैंने अर्ज किया था, अगर जाननशीन मुकर्रर करना आसान नहीं है, लेकिन खूबसूरत बात यह है, अच्छी बात यह है कि एलिया इस काम को लेता है और उसको अंजाम देता है। तो यो जी कमिश्निंग का काम जारी होता है। तीसरी बात जो है वो देखने की क्या, अलीशा जो है खुद खिदमत में दाखिल होने की कोशिश नहीं करता, और ये बहुत अहम बात मैं कहने जा रहा हूँ आज के दौर में, क्योंकि याद रहे कि ना तो जरूरत, ना मौका, ना अहलियत, ना दावत, ना ख्वाहिश, ना जोश और जज्बा, ऐसी चीजें जरूरी नहीं है बुलाहट की निशानी हो। क्योंकि अक्सर लोग जो है इन चीजों को लेकर अपने आप को समझते हैं कि खुदा ने उन्हें बुलाया, या तो कोई जरूरत होगी कि कोई पास्टर नहीं है या कोई मिशन वर्कर नहीं है, तो जरूरत है वहां पे, और लोग फिर कोई ना कोई उठ के शुरू कर देता है काम, और वो समझता है कि ये मेरी बुलाहट। इसी तरह मौका या अहलियत, ये सारी चीजें ये बुलाहट की निशानी नहीं है। तो फिर बुलाहट क्या है? एक मुसन्नफ इसको ऐसे बयान करता है, वो कहता है कि खुदा की बुलाहट वो गहरी कायलियत है जो दिल में इत्मीनान और जिसकी खुदा के कलाम के वसीले से तायीद होती है, कॉन्फर्मेशन होती है कि उसकी खिदमत खास जगह और खास मकाम पर दरकार है। ये है, ये बुलाहट है। यानी ये नहीं है कि भाई मेरा बाप अगर पासबान है तो मेरे बेटे को जरूरी बुलाहट होनी है, या मेरे खानदान में से कोई अगर किसी चैरिटी का हेड है, खुदा ने आपको खिदमत दी है, तो आगे मेरा जो है ना कोई बच्चा ही होनेगा और कोई हो ही नहीं सकता। जाननशीन जो है, पहले तो बात है लोगों को मुकर्रर करने में वैसे ही बड़ी तकलीफ होती है, वो किसी को जाननशीन मुकर्रर ही नहीं करने देते। और बहुत सारी हमारी मिनिस्ट्रीज नाकाम इसलिए होते हैं कि जो शख्स एक दफा मिनिस्ट्री में बैठ जाता है ना, वो किसी को और पास ही नहीं आने देता। वो समझता है कि बस अब मैं हूँ, या ज्यादा से ज्यादा मेरा कोई फैमिली का मेंबर जो है वो होगा, और समझते हैं कि ऑटोमेटिकली खुदा जो है ना उसके फैमिली मेंबर को बचाएगा और बुलाएगा। अब अलीशा का क्या रद्द-ए-अमल है? वो खुद तो दाखिल नहीं होना चाहता, लेकिन जब उसको बुलाहट मिलती है तो वो एलिया की जो अलामती अमल है उसको समझता है। पहली तो बात, ही अंडरस्टैंड्स हिज कॉलिंग। और फिर दूसरी बात वो क्या करता है कि वो अपने माजी से मुकम्मल अलहदगी इख्तियार करता है। जो काम वो कर रहा था वो आम काम नहीं था, यानी 12 बैल की जो जोड़ी हैं, मुसन्निफीन कहते हैं, कमेंटेटर्स या
स्कॉलर्स कहते हैं ये इस बात की निशानी थी कि ये अलीशा जो था वो खाते पीते घराने से था, छोटा मोटा नहीं था आदमी। वो सब कुछ छोड़ता है, अपने माँ बाप को वो अलविदा कहता है और फिर वो एलिया की पैरवी करता है, एलिया का खादम बनता है। इब्रानी में है वेशरसू, यानी वो उसकी खिदमत करने लगा, उसकी खिदमत गुजारी करने लगा, उसके हाथों पर पानी डालने लगा। कुछ मुहावरा इस तरह इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे फिर मैं एक बात जो है वो पॉइंट आउट करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग जो है ना वो आज मसीही बनते हैं, अगले दिन वो बाइबल को लगा के ना अपनी बगल में कच्चे बाइबल लगा के तो लोगों को सुनाना शुरू कर देते। ये खिदमत गुजारी का काम है, ये जो मेंटरशिप में जाना है ये बहुत जरूरी है, सीखना जरूरी है पहले सिखाने से। और अगर आप बिब्लिकल रिकॉर्ड्स को जानते हैं, गौर से पढ़ते हैं, तो आपको ये अंदाजा होगा कि 865 बीसी में कबल मसीह में एलिया ने अलीशा को मसा किया था और वो 23 साल तक उसकी मेंटरशिप में रहा और 23 साल तक उसकी खिदमत करता रहा। 842 में बीसी में एलिया जो है वो उठाया गया था। तो एक लंबा अरसा तक उसने सीखा है, उसने पहले खिदमत की है, उस्ताद की खिदमत की है। मुझे इसलिए ये जो है ना म्यूजिक में जो लोग हैं सीखते हैं, वो साल हर साल उस्ताद के साथ रहते हैं, देखते हैं कि वो सोचता कैसे है, वो काम कैसे करता है, और फिर उस्ताद जो है वो शागिर्द को अप्रेंटिसशिप देता है और उससे करवाता है, उसकी निगहबानी में शागिर्द काम करता है और फिर ट्रेंड होकर वो खुद गाना शुरू करते हैं या गाते हैं। इसी तरह ये यहाँ जो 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 इब्रानी का लफ्ज़ है बड़ा वाज़ेह है कि वो खिदमत गुजारी करने लगा, उसकी साथ-साथ उसकी खिदमत करता रहा 23 साल तक, इससे पहले कि वो खुद ब खुद चीज़ों को करना शुरू करता है। तो जल्दी-जल्दी जी इससे असबाब क्या निकल सकते हैं? पहली बात जो है, इस टेक्स्ट में हम देखते हैं कि खुदा जो है वो हाकिम अला, ही इज़ अ सॉवरेन गॉड, ही इज़ अ प्रोवाइडर एंड ही इज़ अ सस्टेनर। खुदा इस कहानी में अल्टीमेट चीज़ों को मनूवर करता है, मूव करता है। किरदार है इंसानी उसमें, लेकिन खुदा जो है असल इसका जो है वो हीरो है और वो चीज़ों को ही इज़ द मूवर एंड शेकर इफ यू लाइक। दूसरी बात, खुदा लोगों को उनकी कमज़ोरियों के बावजूद इस्तेमाल करता है। अगरचे एलिया जो है वो नाकाम हुआ है, इसके बावजूद खुदा उसे अगले 23 साल तक इस्तेमाल करता रहा। तीसरी बात, बुराई की कुव्वतें जो हैं वो खुदा के मंसूबे को ललकार सकती हैं, उसमें रुकावटें पैदा कर सकती हैं, लेकिन उनको ख़त्म नहीं कर सकती। एजबल, एहाब या अखीब जो है ताकतें जो हैं वो खुदा के मकसद को, खुदा के काम में रुकावटें पैदा करने की कोशिश करती रही हैं। आजकल भी बहुत सारी एजबल हैं और बहुत से अखीब हैं जो खुदा के कामों में रुकावट डालते हैं और खुदा के काम को आगे बढ़ना नहीं देते। लेकिन हौसले की बात ये है कि ये खुदा के काम को ख़त्म नहीं कर सकते। चौथी बात, खुदा पर तवज्जो मरकूज़ करना चाहिए। जैसे एलिया जो है उस ख़ास वक़्त में अपने आप पे तवज्जो मरकूज़ करता है, अपने मसाइल पर, और खुदा पर नहीं। खुदा उसे चाहता है कि वो उसकी तरफ देखे, मसाइल पर नहीं। किसी ने बहुत खूबसूरत कहा है जी, खुदा को ये ना बताएँ कि उसकी आपकी मुसीबतें कितनी बड़ी हैं, मुसीबतों को बताएँ कि आपका खुदा कितना बड़ा है। पाँचवीं बात, खुदा के काम के लिए कोई भी शख्स नागुज़ीर नहीं है। Nobody is indispensable in ministry. खुदा जिसको चाहे लेता है, जिसको चाहे वो डीकमीशन करता है, और जिसको चाहे कमीशन देता है। खुदा किसी को भी इस्तेमाल कर सकता है। छठी बात, जहाँ पर तमाम बड़े-बड़े अंबिया जो हैं वो नाकाम हुए हैं, वहाँ पर यीशु मसीह बावजूद आज़माइशों के, मुखालफत, हसद के, यहाँ तक कि मौत के, वो इन सब चीज़ों पर गालिब आया। सातवीं और आखिरी बात, खिदमत में बुलाना और इसका इख्तिताम या का फैसला करना खुदा का है। एलिया की तरह इसी को कबूल करने में बेहतरी है ताकि खिदमत का काम जारी रहे। तो यूँ ये समझें जी, इट इज़ गॉड हू कॉल्स, इट इज़ हिम हू डिसाइड्स
کہ ہماری جو ہے کام کب ختم ہوا ہے. اس حقیقت کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. لہذا جب ہم اس ٹیکسٹ کو پڑھتے ہیں تو پھر لٹرری ڈیوائسز کو جب ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو اس کی سینس جو ہے اور زیادہ ہمیں واضح ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. یہاں پر میں ختم کرتا ہوں. اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ ضرور پلیز کیجئے. اگر کوئی کامنٹ ہو تو آپ ضرور بتائیں. مجھے لگتا ہے کہ فیس بک لائیو نہیں ہوا, وہ میری غلطی ہے, ٹیکنیکل ہچ ہے کوئی جس کی وجہ سے وہ نہیں ہو سکا. اس کے لیے معذرت. لیکن اگر جو لوگ دوست موجود ہیں, بہن بھائی موجود ہیں, وہ اگر کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں. جی اینی کویسچنس؟ اپنے آپ کو ان میوٹ کریں اور آپ کر سکتے ہیں. جی Hello. ہیلو. جی Good evening, sir ji. Good evening, all friends. سر جس طرح ہم ابھی بلاہٹ اور خدمت کی بات کر رہے تھے جی تو یہ کافی مطلب سننے میں آتا ہے کہ لیڈرز جو ہے وہ لیڈرز کو تیار کرتے ہیں اور اپنی سیکنڈ لیڈرشپ آپ کو تیار کرنا بہت ضروری ہے. جو لیڈرز ہیں جو جس کسی مقام پر کام کرتے ہیں, چرچ میں خدمت کرتے ہیں, وہ اپنی جو ہے سیکنڈ لیڈرشپ کو ضرور ریڈی رکھیں تاکہ جب ان کی خدمت ختم ہو تو وہ جو ہے وہ کر سکے. تو اس میں اگر آپ کچھ گائیڈ کریں, کیونکہ سیکنڈ لیڈرشپ یا فرسٹ لیڈرشپ کو, تو اگر لیڈرشپ کو خدا ہی خدمت کے لیے کسی کو چنتا ہے اور کھڑا کرتا ہے اور اس کے اندر قابلیت پیدا کرتا ہے, تو پھر کوئی انسان کس طرح سے کام کر سکتا ہے؟ تو اس میں کیسے ہم کلیئر ہوں گے؟ کیونکہ ایلیا اور الیشا, موسیٰ اور جو ہے وہ یشوا کے بارے میں تو ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں, اور بعد ازاں یہ ظاہر کیا خدا نے کہ یشوا ہے وہ جو آگے کنعان میں اسرائیل کو پہنچائے گا. اور کافی خدا نے بلاہٹ تو ظاہر کر دی تھی ایلیا پر, لیکن ایلیا خود بخود تیار ہونا الیشا خود بخود تیار ہونے شروع ہو گیا تھا. تو اس میں پھر لیڈر کا کیا کردار ہوگا کہ کس طرح سے وہ اپنے شاگرد کو یا سیکنڈ لیڈرشپ کو کس طرح سے ریڈی کرے, تیار کرے ڈیورنگ دس ٹائم, اس وقت میں, اب کے دور میں کس طرح سے ہم اسے کر سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں, اور نئے عہد نامے کے کانٹیکس میں اس کو کس طرح سمجھ سکتے ہیں؟ جی شکریہ. میں یہ سمجھتا ہوں بے شک خدا نے الیشا کو بلایا تھا, ایلیا کے ذریعے بلایا تھا, لیکن الیشا جو ہے وہ ایلیا کے ساتھ رہا اس کی خدمت گزاری کے لیے. تو اگر خدا کسی کو بلاتا ہے تو یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ بس بغیر سیکھے ہی سکھانا شروع کر دے. یہ میرا پوائنٹ تھا کہ وہ جس کو خدا بلاتا ہے اس کو بھی اس ضرورت کو محسوس کرنا چاہیے اور اس کو سمجھنا چاہیے کہ بلاہٹ جو ہے وہ ضروری ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ خود سیکھتا نہیں ہے اور خود سکھانا شروع ہو جائے. نئے عہد نامے میں یسوع مسیح نے جب لوگوں کو چنا, رسولوں کو, تو لکھا ہے وہ اس نے چنا. اگر آپ غور سے پڑھتے ہیں تو بہت ایک ہی آیت میں لکھا ہے کہ اس نے چنا تاکہ وہ اس کے ساتھ رہیں. اس کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے. اسی طرح میں اکثر کہتا ہوں یہ لکھا ہے نا کہ جاؤ لوگوں کو شاگرد بناؤ, جسے ہم کہتے ہیں گریٹ کمیشن. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بس کلام کا چھٹا دیں اور لوگوں کو توبہ کرائیں اور بس. جو خدمت کرنا چاہتے ہیں ان کو لکھا ان کو تعلیم دیں. اور یہ جو شاگرد بنانا ہے نا, اس کا عمل میں نے انڈیکیٹ کیا 3 چیزوں میں ہوتا ہے اس طرح سے. پہلا تو وہ اپنے استاد کے ساتھ رہیں, جیسے میں نے مثال دی یہ میوزک والوں کی. اور دوسری بات ہے کہ اس کو کام کرتے دیکھیں وہ کس طرح کرتا ہے. تیسری بات پھر اس کی نگہبانی میں, اس کی رہنمائی میں کریں. یہ اپرینٹس شپ ہے. تو شاگردیت کا عمل جو ہے یہ 3 اس میں چیزیں بہت ضروری ہیں. یہ صرف لوگوں کو بپتسمہ دینا یا لوگوں کو کلام سنا کے چلے جانا یہ شاگردیت نہیں ہے, یا شاگرد بنانا نہیں ہے جب تک یہ 3 چیزیں نہیں ہوتی. تو جس شخص کو خدا بلاتا ہے اس کو بھی یہ سمجھنا چاہیے, اور جس کی وہ دیتا ہے, آپ کہہ لیں کہ رہنمائی میں ان کو, یا لیڈرز جن کو آپ کہتے ہیں,
ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ خدا نے اگر لوگوں کو بلایا ہے تو پھر ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کو وہ جو ان کی ضرورت ہے ان کو سکھائیں، ان کو میچیورٹی تک لائیں اور ان کو خدمت کے لیے تیار کریں۔ 23 سال تک میں نے عرض کیا کہ وہ ایلیا کے ساتھ رہا الیشا۔ جی جی اور کوئی؟ سر مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے سسٹر فلبینہ کا جو کویسچن ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ کس طرح سے لیڈر دوسروں کے اندر گفٹس کو پہچانے، اس پہ ذرا تھوڑی سی روشنی ڈالیں، کیونکہ کبھی کبھی مشکل ہوتی ہے، ہم سوچتے ہیں کہ سیکنڈ لائن لیڈرشپ تیار کرنی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ یہ کویسچن پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ بطور لیڈر ہوتے ہوئے اگر ہمیں سیکنڈ لائن لیڈرشپ کو تیار کرنا ہے تو ہم جو بطور لیڈر کام کرتے ہیں ہم ان گفٹس کو کیسے ریکگنائز کریں دوسروں کے اندر تاکہ سیکنڈ لائن پہ کام کر سکیں؟ جی میں نے یہ عرض کیا ہے کہ گفٹ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ بلاہٹ کا نشان ہو، لیکن یہ جو ہے نا ڈبل عمل ہے کہ وہ جس کو خدا نے بلایا ہے وہ اپنی بلاہٹ کو پہچانتا بھی ہے کہ یہ اس کی بلاہٹ ہے، اور جو بلاتا ہے جس کے وسیلے سے بلاتا ہے وہ بھی اس شخص کی جو ہے وہ آپ کہہ لیں سنسیرٹی یا اس کی بلاہٹ جو خدا نے اس کی زندگی میں رکھی ہے اس کو پہچانتا ہے کلام کے وسیلے سے، دعا کرنے سے۔ ڈسرنمنٹ جو ہے، میں آج کہتا ہوں آج کے دور میں جو ڈسرنمنٹ کا گفٹ ہے نا وہ سب سے زیادہ ضروری ہے آج کے دور میں، کیونکہ لوگ جاتے ہیں نا جی بڑے بڑے گفٹ، جن کو بڑے گفٹ کہتے ہیں، میں تو کہتا ہوں گفٹ تو سارے ایک جیسے نیم تھے تو ساری ایک جیسی ہی ہیں، لیکن شفا کر لی، بدروہیں نکال لی، یہ اور زبانیں غیر زبانیں بول لی، ان کو سمجھتے ہیں بڑے نیم تھے، لیکن ڈسرنمنٹ بھی جو ہے وہ پاک روح کی ایک بہت اہم نعمت ہے، اس کی وہ بہت ضروری ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خدا سے ڈسرنمنٹ کا گفٹ مانگے، یہ لیڈرز جو ہیں وہ خدا سے مانگے کہ خدا جس کو تو بلاتا ہے مجھے بھی ڈسرنمنٹ دے کہ میں پہچانوں اس کی کال کو، اور جس کو کالنگ ہوتی ہے وہ بھی کلام کے وسیلے سے اور لوگوں سے ایکسپیرینس لوگوں کے وسیلے سے اپنی جو ہے وہ بلاہٹ ہے اس کو کنفرم کرے، اور پھر یہ جو ہے آپ کہہ لیں کہ میوچل انٹریکشن ہو، اور پھر جا کر ان لوگوں کو تیار کریں۔ صرف گفٹنگ دیکھ کے، کسی کا جوش دیکھ کے، کسی کی تعلیم دیکھ کے کسی کو تیار کرنا جو ہے اگر اس میں بلاہٹ نہیں ہے تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ درست راہ پر نہیں ہوگا، لہٰذا خدا سے دعا کرنی چاہیے اور ڈسرنمنٹ کی روح مانگنی چاہیے دونوں کو، جس کو بلایا گیا اور جو مینٹور ہے وہ بھی۔ جی پال صاحب پیارا سوال بیٹی فلومینا نے کیا ہے، میری آواز کھلی ہے؟ ہاں جی آ رہی ہے۔ بیسیکلی اگر سوال کی اس سے نوعیت کو اسے کیٹیگری میں لے کے چلنا ہے جو میں انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں اپنے پاسٹرل ایکسپیرینس کے اندر، یہ سوال آئی تھنک سو انڈر 25 وہ جو ینگ لیڈرشپ یا ینگ نوجوان بیٹے بیٹیاں جو آتے ہیں، یہ سوال بیسیکلی آئی تھنک فلمینا بیٹا آپ نے اسی وے میں دیکھے ینگ بچے جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان کے آگے ہرڈلز نظر آتی ہیں، سینئر لیڈرشپ آنے کے لیے ہرڈلز پیدا کرتی ہیں، رکاوٹیں ہیں۔ بیسیکلی ابھی آپ نے یہ چیز بڑے کلیئر کی ہے، الیشا the relation between ایلیا اور الیشا کے درمیان کہ وہ خدمت کے ناطے اس کے ساتھ چلا ہے، وہ پیغمبر یا پروفٹ بن کے نہیں آیا، وہ خدمت کر رہا تھا اس کو کہ کس طریقے سے کہ آپ اپنا جو جہاں پہ آپ جانا چاہتے ہیں جن کے ساتھ چلنا ہے، یہ ہیومن نیچر بھی ہے کہ آپ کا ریلیشن بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے ریلیشن شپ، کہ آپ کا اس لیڈر کے ساتھ جہاں پہ آپ کی آپ جانا چاہتے ہیں یا آپ کیا ہے وہاں پہ آپ کا ریلیشن شپ اس کے ساتھ کیسا ہے۔ تو پھر آگے وہی کہ کیٹیگریز آتی ہیں افسیوں کے اندر جائیں کہ خدا نے ڈیفرنٹ کیٹیگریز رکھی ہیں، کسی کو مبشر، کسی کو چرواہا، کسی کو استاد۔ پھر اگر عبرانیوں کے خط میں جائے تو کہ کوئی اپنے آپ یہ عزت اختیار نہیں کرتا جب تک ہارون کاہن کی طرف سے بلایا نہ جائے۔ اور آئی تھنک لائک یہ ینگ جنریشن کا سوال ہے، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہی بات آپ کی کہ چند آیتیں سیکھ کے بائبل لگا کے آپ پادری تو نہیں سمجھ سکتے اپنے آپ کو، اس کے لیے خدمت اندر سے بھی ایک چیز پیشن بھی ہونا چاہیے
کہ وہ آپ خدمت کو کس میرا اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے اس کی کہ جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں جو سینئرز ہیں آپ ان کی رسپیکٹ میں کیسے ہیں؟ ہاں جی بالکل یہ ضروری ہے اور جو سینئرز ہیں ان کو بھی سمجھنا چاہیے ہاں جی کہ وہ صرف اپنے جی سر ہاں جی وہ ینگ اپنے جنریشن والا سوال. ہاں جی وہ یہ نہ کریں کہ جی کہ میرا تجربہ بہت اور دوسرے سارے ہی ایسے ہی ہیں. ہاں جی اگر خدا نے بلایا ہے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ وہ ہم ان کو پھر موقع بھی دیں اور ان کو حوصلہ افزائی بھی کریں, ان کو تیار کریں, ان کو سکھائیں بھی. جی ایکسکیوز می سر. جی کیونکہ ان دنوں میں ایک چھوٹی سی مثال جو مطلب میرے دماغ میں آ رہی تھی, میرے ذہن میں جس چیز سے میں بات کر رہی ہوں کہ ان دنوں میں جس طرح سے جیسے نیولی جو ہے وہ لوگ چرچ میں آتے ہیں اور تھوڑا سا وہ زیادہ بائبل کو سیکھنے لگ جاتے ہیں, کچھ ٹائم بائبل سیکھنے میں گزارنے لگ جاتے ہیں, تو بہت زیادہ خادم جو ہے وہ چرچز میں جا کر اس بات کے لیے انکریج کرتے ہیں آپ اٹھیں, آپ خدمت کے لیے نکلیں, خاص طور پر ایونجلزم کی موومنٹ جو ہوتی ہے اس کے لیے کھڑا کرتے ہیں, آپ جائیں, آپ خدمت کریں. تو آئی تھنک سو کہ جب ایلیا کو بھی معلوم تھا کہ الیشا کو خدا نے چن لیا ہے, تو ایلیا نے مجبور نہیں کیا کہ تو الیشا نبی کی خدمت کر یا تو اٹھ. مطلب مجھے جہاں تک سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ الیشا کو اس نے یہ نہیں گائیڈ کیا کہ تو جو ہے اسرائیل کے لیے اٹھ جا, خدا نے تجھے چن لیا ہے, خدمت کر. جسٹ اس نے اس کو مسا کیا, آگے کام ایلیا کا خدا نے اس کے جس طرح سے یوحنا کے خط میں لکھا ہے کہ وہ مسا جو تمہیں کیا گیا وہ تمہیں سمجھائے گا اور تمہیں بتائے گا, تمہیں گائیڈ کرے گا. گو ہم ایک دوسرے کے گائیڈر بنتے ہیں, ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں, سمجھاتے ہیں, ایک دوسرے کے نقش قدم پر چل کر ہم باتیں سیکھتے اور سمجھتے ہیں. لیکن ان دنوں میں یہ چیز بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے, جو بڑے ہمارے سینئر خادم ہیں وہ نیو جنریشن کو جو ہے اور جو لوگ چرچز میں دیگر خدمتیں بھی کرتے ہیں ان کو کھڑا کرتے ہیں کہ آپ دوسروں کو کلام سنا سکتے ہو, آپ گواہی دے سکتے ہو, آپ خدمت کیوں نہیں کرتے. مطلب ہم کس طرح سے یہ ساری پریچنگ کو, ان سب باتوں کو دیکھتے ہوئے میرے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہ یہ ساری چیزیں بہت زیادہ جو ہے نا وہ خدمت میں اس وقت کے ماحول میں بگاڑ لا رہی تھی. اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ اینڈ نیو ٹیسٹامنٹ کو دیکھتے ہوئے آج کے ماحول کی بات میں اگر دیکھیں تو پھر ان سب چیزوں کو کیسے کوئی ریئلائز کرے کہ نیو لیڈرشپ, ہاؤ وی میک نیو لیڈرشپ کو ہم کیسے ڈیولپ کریں, کیسے تیار کریں. تو کس طرح سے اگر کسی کے اندر بلاہٹ ہے وہ تو خود بخود اپنے سینئر کے اندر رہے گا, اس کے اندر تابع داری ہوگی اور جو بھی نشانیاں ہوتی ہیں وہ ساری وہ جو ہے وہ کرے گا اس کو فالو. لیکن ان دنوں میں بہت زیادہ یہ چیز جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ ہر دوسرے بندے کو خادم اٹھ کر یہی کہتے ہیں. میں یہ بات کرنا نہیں چاہ رہی تھی لیکن چونکہ بات واضح کرنی تھی اس لیے میں نے یہ بات کہی آپ لوگوں کو کہ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے بلائے ہوئے بھی نہ بلائے ہوئے بھی بے سمجھ بھی اور بس سارے جو ہے اٹھ کر وہ سارا کام کر رہے ہیں. تو اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہے نا مثالی طور پر اس وقت دیکھنے میں نہیں آتی ہیں. تو چیزیں پھر بڑی وہ بن جاتی ہے کہ کون بلایا ہوا ہے, کس طرح سے بلاہٹ کو سمجھے, کس کی بلاہٹ کو کلیسیاؤں میں خاص طور پر جو ہے وہ سمجھا جائے. جی میں نے اس کی تعریف جو ہے وہ جو میں سمجھتا ہوں کہ درست ہے وہ میں نے درج کر دیا, اب اس کو پڑھیں, اس پر غور کریں. جی اینی ادر کامنٹس اور اینی ادر کوسچن؟ سر ایک مشاہدہ ہے اور اس جی کے ساتھ ایک سوال بھی ہے. جی تو مشاہدے پہ پہلے میں چلوں گا کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے میں نئے نامے کا مطالعہ کر رہا ہوں, خاص طور سے رومیو کے خط کا. تو میں 11واں باب آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا, پہلی 6 آیات. اور یہ خاص طور سے پولس رسول کا کہہ لیجیے تفسیر ہے اس واقعے کو لے کر جس کی طرف آج ہم نے پڑھا ہے. وہ اسے اپنے سباق میں اس کا وہ استعمال کرتا ہے اور خاص طور سے وہ خدا کے لوگوں کے بارے میں بات کرتا ہے کہ کیسے وہ خدا کے منصوبے کا حصہ ہے. تو پہلی آیات سے 6 آیات تک میں پڑھوں گا اور اس سے میری بات واضح ہو جائے گی. بس میں کہتا ہوں کیا خدا نے اپنی امت کو رد کر دیا؟ ہرگز نہیں, کیونکہ میں بھی اسرائیلی ابراہیم کی نسل اور بنیامین کے قبیلے سے ہوں. خدا نے اپنی اس امت کو رد نہیں کیا جسے اس نے پہلے سے جانا. کیا تم نہیں جانتے کہ کتاب مقدس ایلیا کے ذکر میں کیا کہتی ہے کہ وہ خدا سے اسرائیل کی کیوں فریاد کرتا ہے؟ اے خداوند, انہوں نے تیری نبیوں کو قتل کیا اور تیرے قربانوں کو ڈھا دیا.
اب میں اکیلا باقی ہوں اور وہ میری جان کے بھی خواہاں ہیں، مگر جواب الہی اس کو کیا ملا؟ یہ کہ میں نے اپنے لیے 7,000 آدمی بچا رکھے ہیں جنہوں نے بال کے آگے گھٹنے نہیں دیکھے۔ بس اسی طرح اس وقت بھی فضل سے برگزیدہ ہونے کے بعد کچھ باقی ہیں، اور اگر فضل سے برگزیدہ ہیں تو امال سے نہیں، ورنہ فضل نہیں۔ چھوٹا سا مشاہدہ میرا یہ ہے کہ اگرچہ حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو، پرستھتی کیسے بھی کیوں نہ ہو، خدا نے اپنے لیے ایک حصہ، ایک لوگ مخصوص کیے ہوئے ہیں، اور ان سے وہ اپنی عبادت ضرور لے گا اور اس کے نام کو جلال ضرور ملے گا، اور یہ صرف فضل کے وسیلے سے ہے، اور اس کی بڑی پروردگاری، بڑی رحمت ہے اس کی۔ اور چھوٹا سا سر سوال میرا یہ تھا کہ آپ نے بات کری کہ جو 40 دن اور 40 رات ہے وہ اس کو مجازی طور پہ لینا چاہیے، تو سر آپ کو تو پتا ہے کلیسیا جامع میں آج کل لوگ خاص طور سے یہ جو 40 دن کا جو روزہ رکھا ہے، سر اس پہ آپ اگر تھوڑا کامنٹ کرنا چاہیں کہ اس کو کیا مطلب 40 دن کا ہی ہونا چاہیے، یا کیا بولتے یہ 20 دن کا بھی ہو سکتا ہے، یا 30 دن کا بھی ہو سکتا ہے، یا آپ اس کے بارے میں اگر تھوڑی وضاحت کر دیں گے تو این نوازش ہوگی آپ کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں جی کچھ چیزیں ہیں جن کو جو بائبل میں اس طرح سے فرض نہیں کی گئیں، کلیسیاؤں نے ان کو ایک لوگوں کی مدد کے لیے پریکٹس سمجھ کر اس کو شروع کیا۔ انٹینشن اچھی تھی کہ لوگ جو ہیں اپنے آپ پر غور کریں اور اپنی زندگیوں پر غور کریں اور خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو جو ہے وہ اس پر غور کریں، ایک سیزن میں اس کے لیے انہوں نے مقرر کیا۔ تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ کلیسیائی ٹریڈیشن ہے، یہ حکم نہیں ہے کہ آپ کو 40 دن ہی کرنا ہے یا 40 رات ہی کرنا ہے۔ لہٰذا میری ذاتی رائے جو ہے وہ ہے کہ کوئی یہ آپ ہم پر فرض نہیں ہو گیا، جس طرح لوگ آج کل بہت اس کو سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ایش ویڈنسڈے نہیں ہوگا یا راکھ نہیں لگائی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور یہ جو ہے لینٹ ہے جو اس کو ہم نے منانا ہی منانا ہے، اور اس میں نہ شادیاں کرنی ہیں نہ یہ ساری چیزیں جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں دیز آر ایکسٹراز، اور اس میں جو تھیولوجیکل جو سبق ہے وہ یہ رہ جاتا ہے، اور ٹریڈیشن جو ہے وہ صرف اس کو قائم رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 40 دن 40 رات جو ہے ضروری نہیں یہ 40 دن اور 40 رات ہی جیسے ہم سمجھتے ہیں دن رات ہو ویسے ہی ہو، پورا سال پڑا ہے جس میں آپ ایسی مشق کر سکتے ہیں، کیونکہ میں نے جیسے عرض کیا ہے کہ یہ ببلیکل سینس میں خاص طور پر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہ 40 دن رات اسٹرکٹلی اسپیکنگ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک عرصے کی بات ہے، کیونکہ آپ دیکھیں جو ایلیا جو ہے وہ کہتے ہیں اسکالرز کہتے ہیں وہ کم از کم شاید 7 سے 9 مہینے تک حورب میں رہا تھا، اور اس کے بعد وہ واپس گیا تھا ابھی محلہ میں، اور بیر سبا میں وہ 6 مہینے رہا۔ تو جو اس کا جو سفر تھا وہ یہ آپ کہہ لیں میٹافوریکلی کہا گیا ہے، یہ اسٹرکٹلی اسپیکنگ اس طرح سے نہیں ہے۔ جی ہوپ شکریہ کلیریفائی سم تھنگ۔ جی جی اکثر ایک کوشچن ہے جی کہ یہ جو میڈیا کو کپڑے خوراک مہیا کرتے تھے، جی یہ کوئی یہ میٹافور ہے، یہ بیسیکلی کوئی اس میں ریئلٹی نہیں ہے، وہ دراصل انسان تھے جو اس کو پرووائڈ کرتے تھے، یہ ایک ہے، یہ کیا ہے، یہ مشنی ہے۔ جی میں یہ سمجھتا ہوں خدا کا کلام بڑا واضح ہے، جب اگر خدا کا کلام کہتا ہے کوا نے کیا ہے تو خدا اگر وہ انسان کرتے تھے تو پھر انسان کا نہ ذکر کرنا چاہیے تھا، کووں کا ذکر نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرے خیال میں رائٹر کا جو پوائنٹ ہے وہ خدا کی ساورنٹی یا اس کی جو حاکمیت اعلیٰ ہے اس کو بطور آپ کہہ لیں کہ یہوہ یری مہیا کرنے والا اس کو وہ پرووائڈر کے طور پر پیش کرنا ہے کتاب میں، تو وہ ما فوق الفطرت جیسے کہ سپر نیچرل ویز
इख्तियार कर सकता है। अगर आप नूह की किताब का जिक्र पढ़ते हैं, नूह का जिक्र पढ़ते हैं ना फ्लड का, तो वहां पे कौवा जो वापस नहीं आया था, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ ये एक ऐसी हकीकत को जाहिर करने के लिए है कि वो जो लोग जो चीजें छीन कर खाता है उसको इस्तेमाल करता है खुदा किसी को फीड करने में। तो ये जो है कोई मिथ नहीं है, मैं नहीं ये समझता, और ना ही ये आप कह लें कि बंदे उसको प्रोवाइड करते थे ना कौवों को लगा दिया। ये तो बड़ी मेरे साहब में बड़ी अहमकाना बात होगी ये कहना कि जी अगर कौवे करते थे तो खुदा असल में करते इंसान थे, लेकिन कौवों का नाम लगा दिया। मैं समझता हूँ ये दुरुस्त नहीं है। मेरी समझ ये है कि खुदा सुपर नेचुरल वेज में प्रोवाइड कर सकता है, ये जाहिर करना था और खुदा ने ये किया है। जहाँ जिसके बारे में इंसान सोच नहीं सकता, जिसको इम्पॉसिबल समझता है, वो उसको पॉसिबल करता है। जी। Anything else? No. Once again, my apologies कि ये Facebook आज काम नहीं चला for some reason. I will see it. लेकिन अगर कोई और सवाल नहीं है या कमेंट नहीं है तो फिर आपकी शमूलियत का बहुत मशकूर हूँ। तो खुदावंद आपको बरकत दे। आप इसमें शामिल हुए, आप खुदा के कलाम को पढ़ते रहें और दूसरों को के लिए बरकत का बायस बने। अगर आपको अच्छा लगा है तो सेशन इसको शेयर करें और दूसरों को भी आप दावत दें कि हम सब मिलकर एक दूसरे की मदद करें कि खुदा के कलाम को गहरे तौर पर सीखने की कोशिश करते रहें। ठीक है जी। Thank you very much for your presence here, and Thank you so much. Blessings to you all. Stay safe. See you next week. Okay. Bye-bye. Bye.